अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं उमैस मुनीर। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, काज़ाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर इजराइल को तस्लीम कर लिया है और इसका ऐलान अमेरिका से कर दिया गया है। हज़रत डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात की गई सेंट्रल एशिया के चंद ममालिक के सरबराहान की, और उसके अंदर उन्होंने ना सिर्फ काज़ाकिस्तान को शाबाश दी है बल्कि ये भी बता दिया है कि काज़ाकिस्तान बहुत ही कमाल का मुल्क है जिसने इजराइल को तस्लीम कर लिया है और अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बन गया है। लेकिन यहाँ पर मुद्दा ये नहीं है कि सेंट्रल एशिया के एक अहम तरीन मुल्क ने इजराइल को तस्लीम करके और एक मुस्लिम मुल्क ने इजराइल को तस्लीम करके क्या साबित करने की कोशिश की है। सवाल यह है कि अगला मुल्क कौन सा होने वाला है। क्या वो सऊदी अरब होगा जो कि इजराइल को तस्लीम करने जा रहा है, और अगर सऊदी अरब ऐसा कर लेता है तो उससे आगे फिर किसकी बारी होगी। आज की इस वीडियो में तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको यह भी बताएंगे कि किस तरह से हमारे हमसायों में भारत के अंदर इस वक्त हंगामी सूरत हाल बन चुकी है और भारत के सबसे बड़े एयरपोर्ट पे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर इस वक्त फ्लाइट्स तातुल का शिकार हैं, ताखीर का शिकार हैं। और एक ऐसा मसला जिसको बताया जा रहा है कि एक साइबर अटैक है जो कि दूसरे ममालिक की जानिब से भारत के ऊपर इस वक्त कर दिया गया है, ना सिर्फ दिल्ली एयरपोर्ट के ऊपर बल्कि मुंबई एयरपोर्ट के ऊपर भी, जिसकी वजह से हजारों की तादाद में जो भारतीय हैं वो मुतासिर हुए हैं। और ये क्या मामला है, आज की वीडियो में ये भी आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान ने किस तरह से अफगानिस्तान से कुछ सर मांग लिए हैं उन दहशतगर्दों के जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई की थी। और अब पाकिस्तान चाह रहा है कि अफगानिस्तान हमें उनकी तमाम तर जो इंफॉर्मेशन है वो भी दे, जिसको इस्तेमाल करके पाकिस्तान उनका अपने मुल्क से सफाया कर सके। ये क्या मामला है जो कि इस्तांबुल के अंदर तीसरे राउंड के मुज़ाकरात के अंदर इस वक्त उठाया गया है और अब उसके अंदर क्या ताज़ा तरीन पेशरफ्त है। इन सब पर बात करने से पहले हमारी आपसे 10% गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन किराम, काज़ाकिस्तान की हम लोग बात कर रहे थे। काज़ाकिस्तान एक मुस्लिम मुल्क है जिसने अभी हालिया तौर पे अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बनने का फैसला किया है और उसका दूसरा मतलब यह है कि वो इजराइल को बतौर एक रियासत तस्लीम कर चुका है। अब ट्रंप ने इसका ऐलान तो कर दिया है, लेकिन सवाल यहां पर यह उठता है कि अगला मुल्क कौन सा होगा। तो इसके हवाले से मुतअद्दिद राय इस वक्त पाई जा रही हैं, जिसके अंदर एक राय जो कि इंतहाई तशवीशनाक है वो ये भी है कि सऊदी अरब, जिसके रूह रवां मोहम्मद बिन सलमान इस वक्त तैयारी कर रहे हैं ट्रंप से मुलाकात की, और वहां पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ट्रंप के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी होगा। और जब दिफाई मुआहिदा ट्रंप देगा तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि देयर इज नो फ्री डिनर और लंच इन अमेरिका। आपको जो कुछ भी हासिल करना है उसके लिए आपको कुछ ना कुछ देना पड़ता है, और मोहम्मद बिन सलमान ने पहले भी जो अमेरिका है उसको बहुत कुछ दिया है। तो अब अगर उनसे वो ले रहा है तो बदले में उसको दोबारा से कुछ ना कुछ ये ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए देना भी पड़ेगा। तो ट्रंप की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि वो किसी तरीके से इन तमाम तर मुस्लिम ममालिक को, खासकर वो मुस्लिम ममालिक जो कि इन्फ्लुएंशियल हैं, जिनका असर दूसरे ममालिक के ऊपर भी है, जिसके अंदर सऊदी अरब एक बहुत बड़ा नाम है, उसके बाद पाकिस्तान एक बहुत बड़ा नाम है क्योंकि पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है, उसके बाद इसी तरह कतर है, कतर पहले ही अमेरिका के सामने लेट चुका है, उसके बाद मिस्र वगैरह है, ये तो उठने का नाम भी नहीं लेते हैं, सोच भी नहीं सकते हैं, तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि ये मज़ाहमत करेंगे अमेरिका के खिलाफ या फिर इजराइल के खिलाफ, क्योंकि ये डरते हैं। अपने हमसायों का हशर देख के इनके दिल में ये खौफ पैदा होता है कि अगर हमने अपना सर उठाने की कोशिश की तो कहीं वो कुचल ना दिया जाए, अमेरिका की जानिब से और इजराइल की जानिब से मिलकर ये काम ना कर दिया जाए। इसीलिए वो कभी भी अब्राहम अकॉर्ड्स को इनकार नहीं करेंगे। लेकिन सऊदी अरब का सवाल ये पैदा होता है कि अगर सऊदी अरब ने कर लिया तो उसके पीछे बहुत से ममालिक सऊदी अरब की ताबेदारी के अंदर ही इस अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बन जाएंगे, वो इजराइल को तस्लीम कर लेंगे। अब ये मुलाकात जो होने जा रही है सऊदी अरब के रूह रवां मोहम्मद बिन सलमान और डोनाल्ड ट्रंप की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके हवाले से ये तफसीलात सामने आ रही हैं कि एक डिफेंस पैक्ट होगा, उसके अंदर फिर जो ट्रंप है वो मोहम्मद बिन सलमान को ये कह सकते हैं कि भाई आप लोग भी अब अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाएं। अब जब तक फलस्तीनी तंजीम ने इजराइल के ऊपर हमला नहीं किया था तो आपको याद होगा कि ये खबरें मौजूद हैं और मुसद्दका ज़राए से खबरें आ रही हैं कि सऊदी अरब इजराइल को तस्लीम करने जा रहा था, और इसी बात का डर था फलस्तीनी तंजीम को कि कहीं ये तस्लीम ना कर ले, इसलिए फिर उन्होंने इजराइल के ऊपर हमला कर लिया, तमाम तर मामला जो है वो बिगाड़ दिया। क्योंकि सऊदी अरब अगर तस्लीम करता है तो याद रखिएगा ये जो बहरीन और गल्फ कंट्रीज हैं मेजरली, ये तमाम के तमाम उसको फॉलो करेंगे और उसी ट्रैक पर चलेंगे, और फिर इजराइल के रास्ते में कोई भी रुकावट नहीं रहेगी, उसको टक्कर देने वाला कोई रहेगा ही नहीं। वैसे तो अभी भी ये नहीं दे सकते हैं, लेकिन अगर ये बाज़ाब्ता तौर पर अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बन जाते हैं तो फिर दूसरी मुस्लिम उम्मा के लिए क्या जवाब बच जाएगा जंग लड़ने का, मज़ाहमत करने का, कि अगर
آپ کا وہ ملک جس کے اندر آپ کی مقدس جگہ ہے، حرمین شریفین ہے، وہ بھی ایکسپٹ کر رہا ہے اسرائیل کو، تو پھر آپ کو کیا تکلیف ہے؟ کیا آپ زیادہ مسلمان ہیں؟ کیا آپ سعودی عرب سے بھی بڑے مسلمان بن چکے ہیں؟ اس طرح کے سوالات جو ہیں وہ دیگر ممالک کے اوپر بھی اٹھائے جائیں گے۔ اور پھر دیکھیے کہ انڈونیشیا ایک بہت بڑا اسلامی ملک ہے، وہ پہلے ہی اسرائیل کے آگے سر تسلیم خم کر چکا ہے، تو اس طرح دیگر ممالک بھی اپنی جگہ موجود ہیں۔ تو سعودی عرب کے اوپر اس وقت سارا معاملہ ہے کہ کیا وہ ابراہم اکارڈز کا حصہ بنتا ہے؟ اگر وہ بنتا ہے تو پھر یہ بہت ہی زیادہ تشویشناک صورتحال پیدا ہو جائے گی، جو کہ مسلم امت کے لیے بالکل بھی اچھی نہیں ہونے والی ہے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ ہمارے ہمسایوں کے اندر، بھارت کے اندر ایک بہت ہی ہنگامی صورتحال بن چکی ہے۔ ان کی فضاؤں کے اندر اس وقت افراتفری ہے، کیونکہ ایک معاملہ ایسا ہوا ہے جو کہ انتہائی مشکوک بھی ہے اور غیر معمولی بھی ہے۔ معاملہ یہ ہوا ہے کہ 500 سے زائد جو فلائٹس ہیں وہ اچانک تاخیر کا شکار ہو چکی ہیں۔ ہوا یہ کہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اندرا گاندھی، دلی کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے اور مصروف ترین ایئرپورٹ ہے، مطلب بھارت کا سب سے بڑا ایئرپورٹ آپ اسے کہیں تو غلط نہ ہوگا، اس کے اندر کچھ تکنیکی مسائل آتے ہیں اور اس کے بعد 400 سے زیادہ فلائٹس تو وہیں پر رک جاتی ہیں، ان کو اڑنے نہیں دیا جاتا، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ ان کے اندر آٹومیٹک میسج سوئچنگ کا جو سسٹم ہے اس کے اندر کوئی مسئلہ آیا ہے، اور جہاں پر پھر یہ خبر آتی ہے وہیں پر ممبئی ایئرپورٹ کے حوالے سے بھی خبر آ جاتی ہے کہ ممبئی ایئرپورٹ کے اندر بھی اسی طرح کا معاملہ ہوا ہے، اور معاملہ یہ ہوا ہے کہ وہاں پر بھی جو ان کا ایئر ٹریفک کنٹرول ہے اس کے اندر کوئی مسئلہ پیدا ہو گیا ہے۔ تو اس کے بعد پھر یہ خبریں جنم لیتی ہیں اور کانسپریسی تھیوریز جنم لیتی ہیں کہ یہ کوئی سائبر اٹیک لگ رہا ہے، جس پیٹرن سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے آپ اگر اسے نوٹ کریں کہ پہلے دلی ایئرپورٹ کے اوپر، پھر اس کے بعد ممبئی ایئرپورٹ کے اوپر، تو یہ ایک سائبر اٹیک لگتا ہے، بظاہر تو لگتا ہے، اور اس کا الزام پاکستان کے اوپر لگایا جا رہا ہے، اور پاکستان کے حوالے سے بھی کچھ اکاؤنٹس ایسے ہیں جو کہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے یہ سائبر اٹیک کیا ہے، لیکن ہم لوگ اس کو انڈورس نہیں کریں گے کیونکہ پاکستان نے آفیشیلی اس کو ابھی تک اناؤنس نہیں کیا، اور اگر پاکستان نے کچھ ایسا کیا بھی ہوتا تو ہم لوگ اس کو آفیشیلی اناؤنس نہ کرتے، کیونکہ پاکستان کے لیے ڈپلومیٹیکلی اچھا نہیں ہے، پاکستان کو اس کا نقصان ہوتا، خمیازہ بھگتنا پڑتا، تو اسی لیے ہم لوگ اس کو پوشیدہ رکھتے اور اس کو راضی رکھتے۔ تو اب یہ سارا معاملہ ہو چکا ہے، جس کے نتیجے میں تقریباً 600 سے زائد جمعرات کے روز 513 پروازیں اور جمعے کی صبح تک مزید 171 پروازیں تاخیر کا شکار ہو چکی ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ متاثر ہو چکے ہیں، جو کہ دوسرے ممالک میں فلائی کرنا چاہتے تھے، سفر کرنا چاہتے تھے، اب وہ نہیں کر پا رہے ہیں، جس کے اندر انڈیگو ایئر لائن بھی موجود ہے، ایئر انڈیا کی ایئر لائن بھی موجود ہے، اس کے بعد اسپائس جیٹ، ان کی مطلب جتنی میجر ایئر لائنز ہیں وہ اس تاخیر کا شکار ہیں یا پھر اس اٹیک کا شکار ہو چکی ہیں۔ دوستو، اسی کے ساتھ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ پاکستان اور افغانستان کے معاملات جو ہیں وہ اس وقت انتہائی کریٹیکل ہو چکے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، مطلب اس وقت دیکھیے کہ اس وقت جو پیس ٹاک ہے وہ تو ہو ہی رہی ہیں، لیکن بارڈر کے اوپر جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں، وہاں پر بھی جو معاملات ہیں وہ کشیدہ ہیں، اگر وہاں پہ خدا نخواستہ پیس ٹاک نہیں ہوتی ہیں، وہاں پہ معاملات بگڑ جاتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کیا ہوگا، پاکستان پھر بدلہ لے گا۔ جو دوران مذاکرات پاکستان کے اوپر حملے کیے گئے، مسلسل حملے کیے گئے، پاکستان ان کا پھر جواب دے گا جس کا حق پاکستان کے پاس موجود ہوگا۔ ابھی پاکستان اس لیے کچھ نہیں کہہ رہا ہے، جو افغانستان کے اندر ہم نے اسٹرائکس کا سلسلہ روزانہ رات کو شروع کیا تھا وہ اس لیے تھم گیا تھا کیونکہ سیز فائر کا جو معاہدہ ہے وہ ہو چکا تھا عارضی طور پہ، تو پاکستان اس کی رسپیکٹ کے اندر ابھی تک جواب نہیں دے رہا، پاکستان اپنے شہیدوں کا بدلہ نہیں لے رہا، لیکن اگر وہ مذاکرات ہی نہ رہے، وہ جنگ بندی کا جو معاہدہ ہے وہ پاش کر دیا گیا، تو پھر کیا ہوگا؟ ایک طرف تو یہ معاملات ہیں، دوسری طرف جو پاک افغان مذاکرات ہیں اس کے اندر اب ایک ڈیڈ لاک بن چکا ہے، ایک سرد مہری کا معاملہ ہو چکا ہے، اور میڈیٹرز نے اب دونوں فریقین کو یہ کہا ہے کہ آپ لوگ ہمیں ریٹن کے اندر اپنی اپنی ڈیمانڈز دیں، اپنے اپنے مطالبات دیں، جس کے اندر پاکستان نے انٹیلیجنس کی بنیاد کے اوپر جو شرپسند عناصر تھے جو کہ پاکستان کے اندر مختلف سرگرمیوں کے اندر ملوث تھے، ان کے خلاف مخصوص کارروائی کا مطالبہ کیا ہے، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ایک کانسپریسی تھیوری پیچھے چلی تھی کہ پاکستان کو سر دیا گیا ہے ایک اہم ترین کمانڈر کا، جو کہ نور ولی محسود گروپ کا ایک نائب کمانڈر تھا، مطلب آپ کہیں کہ اس کا سرگنا تھا یا پھر شورا کا ہیڈ تھا ٹی ٹی پی کی، تو غلط نہ ہوگا، اور اس بات کا جو اعلان ہے وہ باقاعدہ طور پہ پاک افواج کی جانب سے کیا گیا تھا کہ ہم نے اس کو مار دیا ہے، لیکن اس کے بعد یہ خبر سامنے آئی تھی کہ پاکستان کو افغانستان نے اس کی لوکیشن ڈسکلوز کی تھی، پاکستان نے پھر ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا اور جس کے نتیجے میں ہم نے اس کو بھی جو ہے وہ پار کر دیا یا اس کا صفایا کر دیا پاکستان سے۔ تو اسی طرح ممکنہ طور پہ اس خبر سے جو کہ ابھی سامنے آئی ہے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ پاکستان اسی طرح کا مطالبہ کر رہا ہے کہ یا
तो खुद भाई इनको सीधा कर लो, या फिर हमें बता दो, हम लोग खुद कर लेंगे, आप लोग हमें इनकी इंफॉर्मेशन दे दो, क्योंकि उनके पास तो तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं कि ये लोग पाकिस्तान में किस रास्ते से घुसते हैं और कहाँ पर घुसकर क्या कुछ करते हैं, ये सारा उनको पता है, और वही कहीं ना कहीं जाकर इनकी सपोर्ट भी करते हैं, या फिर ये लोग वापस जाके वहाँ पे कहाँ पे रुकते हैं ये भी उनको पता है। तो अगर ये इंफॉर्मेशन एग्जैक्टली पाकिस्तान को दे दी जाती है तो ये एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा फितनल खारिज के लिए, फितनतुल हिंदुस्तान के लिए, और पाकिस्तान इसका इस्तेमाल करके इन सब का सफाया कर सकता है। लेकिन अभी देखना ये होगा कि अफगानिस्तान इसका जवाब किस तरह से देता है, और फिर पाकिस्तान उसके जवाब में अफगानिस्तान को किस तरह से कोई हेल्प आउट कर भी पाता है कि नहीं कर पाता है। इसके ऊपर ही ये तमाम तर मामला चलेंगे। आज के लिए इतना ही। अपने मेज़बान उमैस मुनीर को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मालूमात के साथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।